मुबारका हक और जश्न आज़ादी की खुशी में कौमी इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस सूबाई वज़ीर ख्वाजा सलमान रफ़ीक, रमेश सिंह अरोड़ा, चेयरमैन मरकजी रैयत हिलाल कमेटी मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद शरीक हुए। सेक्रेटरी वकाफ पंजाब ताहिर रज़ा बुखारी समेत तमाम मसालिक और मज़ाहिब के रहनुमाओं ने शिरकत की। हमें आने वाली नस्लों को बेहतरीन पाकिस्तान देना है, मुकर्रिरीन का खिताब। हम अपनी फौज को खराज तहसीन पेश करते हैं कि आज जिस तरह हमने रिस्पॉन्ड किया, जिस तरह हमने एक सौ ताकत का मुकाबला किया और जिस तरह अल्लाह ताला की रहमत हुई, उलमा कराम की दुआओं से और खुदा ने रहमत की, अल्लाह ताला ने हमारी फौज को, हमारी कौम को, हमारे मुल्क को इज्जत दी। और मैं ये कहना चाहूंगा कि कौमी इस्तेहकाम बहुत जरूरी है। भारत बलोचिस्तान और बाकी सूबों में साजिशें कर रहा है, कौमी इस्तेहकाम बहुत ज़रूरी है। वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक का मजलिस उलमा कौंसिल कौमी इस्तेहकाम कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा कि हमें भारत की तमाम साजिशों को नाकाम बनाना है। जो पहलगाम का वाक़या था वो किया गया। मैं अप्रिशिएट करता हूँ अपने वज़ीर आज़म पाकिस्तान को, मैं अप्रिशिएट करता हूँ डिफेंस मिनिस्टर को, जिन्होंने फ़ौरन कहा कि हम इस वाक़या की मजम्मत करते हैं और हम दुखी खानदानों के साथ हैं। और फिर हमारे फॉरेन मिनिस्टर और नायब वज़ीर आज़म ने भी कहा कि आप ज़रा तहकीकात करवाएं, हम आपके साथ हैं। हम सब की पहचान ये प्यारा वतन पाकिस्तान है। भारत ने पहलगाम का ड्रामा रचाया, फील्ड मार्शल ने बुनियाद मरसूर से भारत को मुंह तोड़ जवाब दिया। सूबाई वज़ीर अक़लियती उमूर रमेश सिंह अरोड़ा का कौमी इस्तेहकाम पाकिस्तान कॉन्फ्रेंस से खिताब, कहा कि पाकिस्तान में बसने वाले तमाम अफराद एक शहरी हैं। उलमा इकराम और तमाम मज़ाहिब के नुमाइंदगान का शुक्रिया अदा करता हूँ। पहलगाम वाक़े का पाकिस्तान पर झूठा इल्ज़ाम लगाकर जहरियत की गई। पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज ने दुश्मन को मुंह तोड़ जवाब दिया। मौलाना अब्दुल खबीर आज़ाद ने कहा कि मुबारका हक पूरी कौम के लिए फ़ख्र का बाइस है। पाकिस्तान का पूरी दुनिया में बोलबाला हो गया, भारत पूरी दुनिया में रुस्वा हो रहा है। खराज तहसीन पेश करता हूं अपनी हुकूमत, अपनी अफवाज, अपने फील्ड मार्शल जनरल हाफिज आसिम मुनीर साहब को कि जिन्होंने इतनी खूबसूरत किस्म से सबबंदी को किया और फिर अल्लाह की बारगाह में सजदा रेज़ हुए और फिर उस जारियत का जवाब दिया जो हिंदुस्तान की तरफ से। आज हिंदुस्तान पूरी दुनिया में रुसवा हो रहा है। अगस्त का महीना आया, जश्न आज़ादी का जोश व वल्वा लाया। बच्चे, बूढ़े और जवान हर एक की ज़बान पर पाकिस्तान। बाजार सब्ज और सफ़ेद रंगों की झंडियों, बैजेस और टोपियों से सज गए। शहरी कहते हैं कि आज़ादी का जश्न भरपूर तरीके से मनाएंगे। मेरा ब्रांड पाकिस्तान नुमाइश 14 और 15 अगस्त को होगी। सदर लाहौर चैम्बर मियां अबूजर शाद कहते हैं कि पाकिस्तान को अपने ब्रांड्स की तशहीर की अशद जरूरत है। नुमाइश में 72 कंपनियों के 165 स्टॉल्स लगाए जाएंगे। जिस तरह हमने रिस्पॉन्ड किया, जिस तरह हमने शहर में चीनी का बहरान संगीन होने लगा। शहरियों का कहना है कि हुकूमत ने चीनी का सरकारी रेट 173 रुपए फी किलो मुकर्रर किया। चीनी 200 रुपए किलो में भी दस्तयाब नहीं। इंतजामिया चीनी माफिया के खिलाफ कार्रवाई करने में नाकाम। कहीं पर चीनी नायाब, कहीं पर दस्तयाब, मगर महंगी की शिकायत। लाहौर में चीनी का बहरान एक नया रुख इख्तियार कर गया। रिलीफ के दावे, मगर चीनी बाजार से गायब। बाजारों में मिठास की तलब बढ़ते ही रसद ने मुंह मोड़ लिया। 75% शुगर डीलर्स का चीनी नहीं खरीद रहे। सदर किराना मर्चेंट एसोसिएशन ताहिर हकलैन बट का इंकशाफ।
ایک فتنے نے یوم استحصال کشمیر پر احتجاج کی کال دی. کشمیر پر قبضے کے دن ہی پی ٹی آئی نے احتجاج کیوں رکھا؟ زیر حراست وزیر اطلاعات پنجاب اسما بخاری کہتی ہیں کہ فتنہ پارٹی نے ہر اہم موقع کو متنازع بنانے کی کوشش کی. پی ٹی آئی سیاسی جماعت نہیں ہے، فاشسٹ گروہ ہے. بانی کے بچے ملنے تو آ سکتے ہیں، تحریک چلانے نہیں. یہ منافقت کی انتہا ہے اور بانی پی ٹی آئی اپنے بچوں کے بجائے دوسروں کے استعمال کرنا چاہتے ہیں. ترقی کرتا پنجاب مخالفین سے ہضم نہیں ہو رہا. لاہور میں 15 اینٹی اسموک گنز پہنچا دی گئی ہیں. کل دوبارہ سے فتنہ فساد کی کال دی گئی ہے. یہ کشمیر کی آزادی کی جو جنگ ہے، کوئی پاکستانی جو ہے وہ سکون سے نہیں بیٹھ سکتا. لیکن ہمارے ملک میں ایک ایسا فتنہ گروہ ہے جس نے کل کا دن ہی چوز کیا. یہی کہتی ہوں بار بار، یہ سیاسی جماعت نہیں ہے، یہ ایک فاشسٹ گروہ ہے. کل جو ہے جو محب وطن پاکستانی ہے، جو مسلمان ہے، وہ تمام لوگ جو ہے کشمیر کے ساتھ، کشمیریوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے جو ہے وہ یوم استحصال کشمیر منائیں گے. اور جو فسادی ہیں، جو ملک کے ساتھ گریلا جنگ لڑنے چاہتے ہیں، وہ ملک کے ساتھ جنگ لڑیں گے. ہاں، پنجاب کے اندر جو ہے وہ اینٹی اسموک گنز جو ہے وہ پہنچا دی گئی ہیں. 15 اینٹی اسموک گنز جو ہیں وہ لاہور میں آ چکی ہیں. معرکہ حق اور جشن آزادی کی خوشی میں قومی استحکام پاکستان کانفرنس. صوبائی وزراء خواجہ سلمان رفیق، رمیش سنگھ اروڑہ، چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد شریک ہوئے. سیکرٹری اوقاف پنجاب طاہر رضا بخاری سمیت تمام مسالک اور مذاہب کے رہنماؤں نے شرکت کی. ہمیں آنے والی نسلوں کو بہترین پاکستان دینا ہے، مقررین کا خطاب. لاہور میں مارکہ بنیان المرصوص اور جشن آزادی کی خوشی میں قومی استحکام پاکستان کانفرنس. اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے صوبائی وزیر صحت خواجہ سلمان رفیق، صوبائی وزیر اقلیتی امور رمیش سنگھ اروڑہ کا کہنا تھا، پاکستان دنیا کے نقشے میں پہلا نظریاتی ملک ہے. اللہ تعالیٰ نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا. انڈیا اب بھی سازشیں کر رہا ہے جو انشاءاللہ ناکام ہوں گی. پاکستان دنیا کے نقشے میں بننے والا نظریاتی پہلی مملکت ہے. انڈیا بلوچستان میں اور مختلف صوبوں میں سازشیں کر رہا ہے. ہم نے مل کر ان سازشوں کو ناکام بنانا ہے. میں فیلڈ مارشل جناب حافظ عاصم منیر صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں جو انہوں نے مارکہ حق اور بنیاد مرصوص آپریشن کے ذریعے بھارت کو منہ توڑ جواب دیا. اس موقع پر چیئرمین مرکزی رویت ہلال کمیٹی مولانا عبدالخبیر آزاد اور سیکرٹری اوقاف پنجاب طاہر رضا بخاری کا کہنا تھا، اللہ تعالیٰ نے مارکہ حق بنیان المرصوص کے نام پر پاکستان کو تاریخی فتح دی، جس پر افواج پاکستان اور سیکیورٹی ادارے مبارکباد کے مستحق ہیں. مارکہ حق آپریشن بنیان المرصوص، جس میں اللہ نے ہمیں ایک عظیم فتح عطا کی. یقیناً ہماری حکومت، ہماری افواج اور ہمارے سیکورٹی ادارے مبارکباد کے مستحق ہیں. کانفرنس میں مولانا رمضان سیالوی، علامہ کاظم علی کاظمی، مولانا اسد عبید، مسیح رہنما ندیم کامران، ہندو رہنما بھگت سنگھ سمیت ملک میں بسنے والے تمام مسالک کے رہنماؤں نے شرکت کی. پاکستان مسلم لیگ